पाकिस्तान भी आप ही ने चलाना है और पाकिस्तान को अच्छी तरह से आपने चलाना है। हमें इस बात का दुख और अफसोस ज़रूर है कि जिस तरह का पाकिस्तान 60s और 70s में हमारे बड़ों ने हमें दिया था, वो पाकिस्तान आज हम आपको नहीं दे रहे, और इसमें हमारी गलतियाँ हैं। हमने बहुत कुछ खोया है, कुछ हमने अपनी गलतियों से खोया है, कुछ हम पे चीज़ें ऐसी मुसल्लत कर दी गई थी। हमें एक जंग में धकेला गया कि ये सच्चाई की जंग है और पाकिस्तान इसकी फ्रंट लाइन स्टेट बने, और जब सोवियत यूनियन गिर जाएगा तो सब अच्छा हो जाएगा। तो हमें सहारे दे के, थपकियाँ दे के खड़ा कर दिया गया, और फिर उस जंग को अधूरी छोड़ के हमें खड़ा करने वाले तो चले गए, लेकिन हमारे लिए बहुत सारे कांटे, बहुत सारी मुश्किलें, बहुत सारी तकलीफ़ें छोड़ गए। तो हमने सीखा ये है कि अपनी मुश्किलें, अपनी मुसीबतें, अपनी तकलीफ़ें हमने खुद ठीक करनी हैं। ये दुख हमने, ये कांटे सारे हमने खुद चुनने हैं। ये जो पत्थर पड़े हैं रास्ते में, ये हम खुद ही चुन सकते हैं, कोई हमारे लिए आके नहीं चुनेगा। आते हैं, तकरीरें अच्छी करते हैं, बातें अच्छी बताते हैं, आर्टिकल्स अच्छे होते हैं, विश लिस्ट अच्छी देते हैं, लेकिन कहते हैं करें आप खुद। तो इसमें शिकवे वाली बात भी नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने, हमारे, ये गलत जंग है, ये दहशतगर्दी की जो जंग है, इसे हमने एक रिजॉल्व के साथ, एक कमिटमेंट के साथ, क्लैरिटी के साथ लड़ना है, और इस तफरीद से, इस लानत से हमने इस मुल्क को पाक करना है। और इस सारी जिद्दोजहद में आपकी, हमें सिर्फ दुआएं चाहिए। ये खिलवाड़ या ये ख़राबी हमने की है, इसको दुरुस्त भी हम ही को करने दें। हमारी ये ख्वाहिश है कि हम आपको एक पुरअमन, एक अच्छा पाकिस्तान, एक हंसता हुआ पाकिस्तान दे के जाएँ, जो किसी न किसी हद तक हमारे बड़ों ने हमें दिया था। 70s वाला पाकिस्तान, जहाँ पे नफ़रत नहीं थी, जहाँ पे फ़िरकावारियत बहुत कम थी, जहाँ पे ये सोचों पे इस तरह की सख्तियाँ नहीं थे ये मामलात हर मुल्क में होते हैं, लेकिन इस तरह से नहीं थे। आज के दिन के हवाले से गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे मुझे ये भी आपसे वादा करना है कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें आपके मामलात से गाफिल ना हों, और आपके मामलात में सबसे बड़ा मामला तालीम का है। मुझे ये बात कहते हुए दुख भी है, शर्मसारी भी है कि तालीम को जो अहमियत और जो कदर हमें देना चाहिए थी, हम नहीं दे सके। हमने अपने सारे तरक्याती प्रोग्राम्स में हेल्थ एजुकेशन को बहुत आगे रखा, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि जो उसके लिए मुहैया किया जाना था वो नहीं किया। अब क्योंकि ये एक इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है सूबों की और वफाकी हुकूमत की, हम ये घर मिलजुल के चलाते हैं, तो उस पर हमें सर जोड़ के बैठना है। एक दूसरा एरिया जो कि आपके और आपके आगे आने वालों के लिए बहुत अहम है, वो बेटा वो पॉपुलेशन प्लानिंग है। पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में है जहाँ पे नौउम्र बच्चों की आबादी का तनासुब बहुत ज़्यादा है, और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इस चैलेंज से निपटने के लिए हमें बहुत कुछ करना है, लेकिन थोड़ा बहुत बेटा आपने भी करना है। आपने हिस्सा बनना है टर्न अराउंड करने के लिए, और टर्न अराउंड आप करेंगे तालीम से, टर्न अराउंड आप करेंगे हुनर के साथ, टर्न अराउंड आप करेंगे सच्चे और अच्छे बच्चे बन के, और टर्न अराउंड करेंगे आप अपने बड़ों का हेल्पिंग हैंड बन के मुल्क को संवारने के लिए। एक तीसरा चैलेंज जिससे हमें निमटना है, और जिस पे मुझे कहते हुए ये आप नहीं है और शर्मसारी ही शर्मसारी है, वो है बेटा चाइल्ड लेबर। आज इस हॉल में हम जो बैठे हैं, बशमूल आपके, हम लोग बहुत ब्लेस्ड हैं, और अल्लाह ताला का हम पे ख़ास करम है कि आप स्कूल जाते हैं,
آپ کے ہاتھ میں قلم اور کتاب ہے، آپ کے ہاتھوں میں اوزار نہیں ہے۔ آپ پنچر کی دکان پہ، موٹر سائیکل مکینک کی دکان پہ یا کپڑے کی دکان پہ سارا دن نہیں گزارتے، آپ سکول جاتے ہو، گھر آتے ہو، فیملی کے ساتھ ٹائم گزارتے ہو۔ چائلڈ لیبر ایک بہت بڑا المیہ ہے، ایک بہت بڑا دھبا ہے، لیکن اتنی بڑی آبادی کے ملک میں اور تعلیم سے دور اتنے سارے بچوں کی موجودگی میں یہ بھی اوور نائٹ ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن اس کے لیے بھی ہمیں سب کو مل کے کام کرنا ہے، اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے ارد گرد ہم جتنے گھرانوں کو، جتنے بچوں کو یہ پرسویڈ کر سکیں کہ وہ تعلیم کی طرف لوٹیں، اسکول کی طرف آئیں، اور وہ تبھی ممکن ہے کہ حکومت بھی کرے، لیکن ہم سب بھی یہ عہد کر کے اٹھیں کہ اپنے ارد گرد کا جو حصے کا دیا ہے، ایک فیملی، 2 فیملیز، 1 بچہ، 2 بچے، 3 بچے، انہیں ریفارم کرنے کے لیے آج ہم عہد کریں۔ اس طرح کے دن صرف فنکشنز کرنے کے لیے نہیں ہیں، یہ انٹروسپیکشن بھی ہے، ہم نے خود بھی اپنے دامن میں جھانکنا ہے اور دیکھنا ہے کہ چیزیں کس طرح سے بہتر ہو سکتی ہیں۔ آپ بڑی دیر سے یہ ساری تقاریر سن رہے ہیں، میں نے بھی کوشش کی ہے کہ اس کو چھوٹا بھی رکھوں اور وہ باتیں کروں جو باتیں ہمیں کرنی چاہیے تاکہ ان کے حل کی طرف ہم آگے بڑھیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہی پاکستان لٹائے جو ہمارے بچپن کا پاکستان تھا، دہشت گردی سے دور، رواداری والا، کھلا ڈلا سا، جہاں پہ آپ بات کرتے تھے آپ کو ڈر نہیں تھا فتوے کا، جہاں پہ آپ کو ڈر نہیں آتا تھا کہ گردن اڑ جائے گی، جہاں پہ آپ کو ڈر نہیں تھا آتا کہ اس جگہ پہ گھسنا ہے ابھی کہیں دھماکہ نہ ہو جائے، سب مل کے کریں گے تو ہو جائے گا۔ میں ایک دفعہ پھر منتظمین کا، نیشنل کمیشن فار دا رائٹس آف چائلڈ، ہمارے پارٹنر یونیسیف کا، آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کے آنے سے یہ جو ایک تجدید عہد ہے یہ ہو گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ بچوں کے عالمی دن کے موقع پر وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی جانب سے اظہار خیال کیا جا رہا تھا، خطاب کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے افسوس ہے کہ جو ہمیں پاکستان ہمارے بڑوں نے دیا تھا ہم آپ کو نہیں دے سکے، ہم کوشش کر رہے ہیں اور جو ماضی کی غلطیاں ان کو بھلا کر آگے بڑھنا ہے، دہشت گردی کی لعنت سے ملک کو پاک کرنا ہے اور آپ کو ایک اچھا مستقبل دینا ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طرح سے ہم نے اپنا بچپن گزارا ہے اس کا تھوڑا سا بھی حصہ آج ہمارے سامنے نہیں ہے، لیکن امید پر دنیا قائم ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ آگے آنے والے دنوں میں ہم آپ کو ایک بہتر مستقبل دے سکیں۔ تعلیم اور صحت آپ کا بنیادی حق ہے، یہ بھی کہا گیا۔ چائلڈ لیبر ایک لعنت ہے، اس پر ان کی جانب سے کہا گیا کہ اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت میرے سامنے جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس طرح کی کسی بھی کارروائی میں نہیں ہے، اس طرح کے کسی بھی معاملے میں نہیں ہے۔ جو بچے اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں ان پر افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے، اس پر پورا قانون موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس پر امپلیمنٹیشن نہیں کیا جاتا۔ آپ بہت لکی ہیں اور بہت خوش قسمت ہیں کہ اسکول میں پڑھتے ہیں اور اسکول میں پڑھنے کے بعد اپنی فیملی کے ساتھ ایک اچھا وقت گزارتے ہیں۔ یہ بھی کہا کہ خواہش ہے کہ آئندہ نسلوں کو ایک پرامن پاکستان دے کر جائیں جہاں پر کسی قسم کا کوئی ڈر اور خوف نہ ہو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔